वेलकम टू इंटेलेक्चुअल्स एवेन्यू। आज हम ग्रामर के सिलसिले के लेक्चर नंबर 40 में डायरेक्ट एंड इनडायरेक्ट नरेशन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए इम्पेरेटिव सेंटेंसेस को स्टार्ट करेंगे। इम्पेरेटिव सेंटेंसेस का मतलब है हुक्मिया जुमले, यानी ऐसे फ़िक्रात जिनमें हम कोई हुक्म देते हैं, दरख्वास्त यानी रिक्वेस्ट करते हैं, नसीहत यानी एडवाइस करते हैं, फॉरबिड करते हैं यानी किसी काम से मना करते हैं, या सजेस्शन देते हैं यानी अपनी राय का इजहार करते हैं। इन्हें चेंज करने का तरीका है कि कॉमास को ख़त्म करने के लिए हम टू का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं और सेड टू की जगह हम ऑर्डर का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे, रिक्वेस्ट का इस्तेमाल करेंगे, एडवाइस, सजेस्ट, डायरेक्ट या इनकरेज या अर्ज का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। इसके अलावा टू के फ़ौरन बाद हम हमेशा फ़र्स्ट फॉर्म इस्तेमाल करेंगे और अगर सॉरी, प्लीज़ या काइंडली के अल्फाज आ जाएँ तो इन्हें हम ख़त्म कर देंगे। अब हम एग्ज़ाम्पल्स के थ्रू इन्हें समझने की कोशिश करते हैं, जैसा कि द ऑफिसर सेड टू द पीएन, अफसर ने अपने चपड़ासी से कहा गेट आउट ऑफ माई चैम्बर, मेरे कमरे से बाहर दफ़ा हो जाओ, यानी उसने उसे गुस्से में हुक्म दिया है। तो अब हुक्म देने के लिए हम सेड टू की जगह ऑर्डर का लफ्ज़ इस्तेमाल करेंगे। सेड चूँकि सेकंड फॉर्म है इसलिए ऑर्डर की भी सेकंड फॉर्म यानी ऑर्डर्ड ही इस्तेमाल करेंगे। तो ये होगा द ऑफिसर ऑर्डर्ड द पीएन, उसके बाद कॉमास को ख़त्म करने के लिए टूल इस्तेमाल करेंगे। द ऑफिसर ऑर्डर्ड द पीएन टू गेट आउट ऑफ माई, क्योंकि फ़र्स्ट पर्सन है और ये अपने सब्जेक्ट के मुताबिक चेंज होता है। सब्जेक्ट है ऑफिसर तो इसका प्रोनाउन यहाँ पर यूज़ होगा हिज, गेट आउट ऑफ हिज चैम्बर, यानी द ऑफिसर ऑर्डर्ड द पीएन टू गेट आउट ऑफ हिज चैम्बर। नेक्स्ट है द स्टूडेंट सेड टू द टीचर, तालिब इल्म ने उस्ताद से कहा प्लीज़ मेहरबानी फरमाकर फॉरगिव मी दिस टाइम, इस दफ़ा मुझे माफ़ कर दें। तो इसका होगा द स्टूडेंट रिक्वेस्टेड द टीचर, यानी तालिब इल्म ने अपने उस्ताद से दरख्वास्त की। प्लीज़ का लफ्ज़ ख़त्म कर देंगे और कॉमास को ख़त्म करने के लिए टू इस्तेमाल करेंगे। टू फॉरगिव, मी की जगह हिम आएगा। मी फर्स्ट पर्सन है जो कि अपने सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होता है। सब्जेक्ट है स्टूडेंट और इसका प्रोनाउन आएगा ही और उसकी ऑब्जेक्टिव केस है हिम। फॉरगिव हिम, दिस की जगह आएगा दैट टाइम। द स्टूडेंट रिक्वेस्टेड द टीचर टू फॉरगिव हिम दैट टाइम। आई सेड टू हिम, मैंने उसे कहा कीप ऑन डूइंग योर ड्यूटी, अपना काम करते रहो। तो यहाँ पर उसने उसे अर्ज किया है, हौसला दिया है, उसकी हिम्मत बढ़ाई है, तो इसलिए सेड टू की जगह आएगा अर्ज्ड। आई अर्ज्ड हिम, कॉमास को ख़त्म करने के लिए आएगा टू कीप ऑन डूइंग हीज ड्यूटी। नेक्स्ट है ही सेड टू अस, उसने हमें कहा सबमिट योर असाइनमेंट्स सून, अपनी असाइनमेंट्स जल्दी जमा करवा दो, यानी यहाँ पर उसने उन्हें हदायत की है, इंस्ट्रक्शन दी है। तो ये आएगा ही इंस्ट्रक्टेड अस टू सबमिट आवर असाइनमेंट्स सून। नेक्स्ट है शी सेड टू मी, उसने मुझे कहा ट्राई योर लक अगेन, अपनी किस्मत को दोबारा आजमाओ। यहाँ पर उसने उसे एनकरेज किया है, हौसला दिया है, तो ये आएगा शी एनकरेज्ड मी टू ट्राई माई लक अगेन। नेक्स्ट है आई सेड टू हर, मैंने उसे कहा कंसल्ट अ डॉक्टर, किसी डॉक्टर से मशवरा करो। यहाँ पर उसने उसे अपनी राय दी है, सजेस्ट किया है, सजेशन दी है, तो यहाँ पर आएगा आई सजेस्टेड हर टू कंसल्ट अ डॉक्टर। नेक्स्ट है शी सेड टू हर टीचर, उसने अपने उस्ताद से कहा काइंडली फॉरगिव मी नाउ, बराए मेहरबानी अब मुझे माफ़ कर दो। शी रिक्वेस्टेड हर टीचर रिस्पेक्टफुली टू एक्सक्यूज़ हर देन। ये तो थे इम्पेरेटिव सेंटेंसेस के पॉजिटिव सेंटेंसेस। अब हम इसके नेगेटिव सेंटेंसेस को देखते हैं जो कि डू नॉट या नेवर से शुरू होते हैं और डू नॉट और नेवर को ख़त्म कर दिया जाता है और इसकी जगह फॉरबिड का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। और अगर पास्ट टेंस हो तो फॉरबिड की जगह फॉरबिड यानी उसकी सेकंड फॉर्म यूज़ करते हैं, जैसा कि द मदर सेड टू हर डॉटर, माँ ने अपनी बेटी से कहा डू नॉट डिस्टर्ब मी, मुझे तंग मत करो। तो इसका होगा द मदर फॉरबेड, यानी मना किया। द मदर फॉरबेड हर डॉटर, माँ ने अपनी बेटी को मना किया। टू, अब डू नॉट को ख़त्म कर देंगे क्योंकि फॉरबेड के अंदर ही डू नॉट का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है, यानी नॉट का ना करने का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है। द मदर फॉरबेड हर डॉटर, माँ ने अपनी बेटी को मना किया टू डिस्टर्ब हर, कि उसे तंग ना करे, यानी माँ ने अपनी बेटी को तंग करने से मना कर दिया। उसके बाद है शी सेड टू द चिल्ड्रन, उसने बच्चों से कहा डू नॉट मेक अ नॉइस, शोर मत करो। तो इसका होगा ही फॉरबेड द चिल्ड्रन टू मेक अ नॉइस, उसने बच्चों को शोर करने से मना कर दिया। नेक्स्ट है ही सेड टू देम, उसने उसे कहा
نیور ٹیل اے لائی، کبھی بھی جھوٹ مت بولو۔ تو اس کو ہم دو طریقوں سے کر سکتے ہیں۔ پہلا تو یہ ہے کہ ہی فوربیڈ دیم ٹو ٹیل اے لائی، اس نے انہیں جھوٹ بولنے سے منع کر دیا۔ دوسرا اس میں ایک نصیحت کا بھی پہلو ہے، یعنی ایڈوائز بھی کی گئی ہے، تو اس کا ہوگا ہی ایڈوائزڈ دیم، اس نے انہیں نصیحت کی نیور ٹو ٹیل اے لائی، کہ کبھی بھی جھوٹ مت بولو۔ یہاں پر ہم نے نیور کا لفظ اس لیے استعمال کیا ہے کیونکہ ہم ایڈوائز کا ورڈ استعمال کر رہے ہیں، اور فوربڈ میں نیور اور ڈو ناٹ کا معنی پایا جاتا ہے، اس لیے ہم وہاں پر نیور یا ڈو ناٹ کو ختم کر دیتے ہیں۔ نیکسٹ ہے ہی سیڈ ٹو ہر، اس نے اسے کہا ڈونٹ ابیوز ادرس، دوسروں کو گالی مت دو۔ اسے بھی دو طریقوں سے کیا جا سکتا ہے، یعنی ہی فوربیڈ ہر ٹو ابیوز ادرس، یا ہی ایڈوائزڈ ہر ناٹ ٹو ابیوز ادرس۔ نیکسٹ ہے ہی سیڈ ٹو دا وزٹر، اس نے سیاح یعنی سیر کرنے والے سے کہا گو اوے فرام ہیئر، یہاں سے چلے جاؤ۔ تو یہ اس نے آرڈر دیا ہے، یعنی ہی آرڈرڈ دا وزٹر ٹو گو اوے فرام دیئر۔ نیکسٹ ہے دا بیگر سیڈ ٹو می، فقیر نے مجھ سے کہا گیو می فوڈ فار مائی چلڈرن پلیز، برائے مہربانی مجھے میرے بچوں کے لیے کچھ کھانا دے دو۔ دا بیگر ریکویسٹڈ می، یعنی فقیر نے مجھ سے درخواست کی ٹو گیو ہیم، کہ اسے دے دی جائے فوڈ فار ہز چلڈرن، اس کے بچوں کے لیے خوراک۔ دا بیگر ریکویسٹڈ می ٹو گیو ہیم فوڈ فار ہز چلڈرن۔ نیکسٹ ہے دا پولیس مین سیڈ ٹو دا ڈرائیور، پولیس والے نے ڈرائیور سے کہا شو می یور لائسنس، مجھے اپنا لائسنس دکھاؤ۔ دا پولیس مین آرڈرڈ دا ڈرائیور ٹو شو ہیم ہز لائسنس۔ نیکسٹ ہے ہی سیڈ ٹو اس، اس نے ہمیں کہا ٹیک اے باتھ ویری ارلی ان دا مارننگ، صبح سویرے نہایا کرو۔ ہی ایڈوائزڈ اس، اس نے یعنی ہمیں نصیحت کی ٹو ٹیک اے باتھ ویری ارلی ان دا مارننگ۔ نیکسٹ ہے ہی سیڈ ٹو ہر چلڈرن، اس نے بچوں سے کہا ڈو ناٹ مکس ود بیڈ بوائز، برے لڑکوں کے ساتھ نہ بیٹھو۔ اب یہاں پر بھی دو طریقوں سے اسے کیا جا سکتا ہے، یعنی فاربڈ بھی لگا سکتے ہیں اور ایڈوائز کے طریقے سے، یعنی شی فاربڈ ہر چلڈرن ٹو مکس ود بیڈ بوائز، یا شی ایڈوائزڈ ہر چلڈرن ناٹ ٹو مکس ود بیڈ بوائز۔ نیکسٹ ہے رنگ دا بیل ان کیس آف ڈینجر، خطرے کی حالت میں گھنٹی بجا دو۔ سیٹ دا کلرک ٹو دا واچ مین، کلرک نے واچ مین سے کہا، تو اس کا ہوگا دا کلرک انسٹرکٹڈ دا واچ مین، یعنی اس نے اسے ہدایت دی ٹو رنگ دا بیل ان کیس آف ڈینجر، کے خطرے کی حالت میں گھنٹی بجا دو۔ یہاں پر امپیریٹیو سینٹینسز کمپلیٹ ہوئے۔ نیکسٹ لیکچر میں ہم ایکسکلیمیٹری سینٹینسز کو ڈسکس کریں گے۔ ان تمام لیکچرز کو ڈیٹیل میں سمجھنے کے لیے اسی چینل یعنی انٹیلیکچوئلز ایوینیو پر گرامر یا ڈائریکٹ اینڈ انڈائریکٹ نریشن کی پلے لسٹ کو وزٹ کریں۔ ان دونوں پلے لسٹس کا لنک نیچے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے۔ تھینک یو فار اٹینڈنگ دس لیکچر۔